प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम और बाबरकत नाम में आपके मेज़बान पादरी साकिब मुनव्वर का आपको आज़ाना सलाम। और मेरे लिए खुशी की बात है कि आज एक बार फिर खुदावंद ने ये फ़ज़ल बख्शा कि अरकान ईमान सीज़न 5 में एक नए प्रोग्राम और एक नए मौजू और एक नए खादिम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हो सकें। आप देख रहे हैं JCTV और मैं इस बात के लिए खुदावंद का शुक्रगुज़ार हूँ कि आप हमारे प्रोग्राम अरकान ईमान को सराहते हैं और आपके जो तासुरात हैं, आपका जो फ़ीडबैक है वो मुतवातर हमें मिल रहा है और हम इसके लिए बहुत शुक्रगुज़ार हैं, क्योंकि आपका फ़ीडबैक, आपकी आरा, आपके तासुरात हमारे लिए राहों को और रास्तों को मुतय्यन करते हैं ताकि हम प्रोग्राम को और ज़्यादा खूबसूरत और बेहतर बना सकें और बिलखुसूस उन मौज़ूआत पर सुखन गोई कर सकें जिनके ताल्लुक़ से आप खुदा के कलाम को सीखना और जानना चाहते हैं। नाज़रीन, आज हमारा मज़मून होगा मसीही शादी की इलाहियात, यानी बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक शादी या अज़दवाज क्या है, हम इसे जानने की कोशिश करेंगे। इसके जो सवालात होंगे वो मैं आपके गोशगुजार किया चाहता हूँ। शादी या वेडिंग क्या है, इसका लुग़वी मायना व मफ़हूम हम जानने की कोशिश करेंगे। शादी किस तरह एक भेद है, हम इसे जानने की कोशिश करेंगे। इसका अजरा या आगाज़ किसने किया, शादी के दुनवी मकासद क्या है, और फिर शादी के बाइबली मकासद क्या हैं। क्या वजह है कि पाकिस्तान में तकरीबन 30% से ज़ायद तलाक़ का रुझान फैलता चला जा रहा है। हम इन सारी बातों पर गौर व फ़िक्र करने की कोशिश करेंगे और खुदा के कलाम में से रहनुमाई जानने की और लेने की कोशिश करेंगे। आज हमारे दरमियान जो खादिम हैं, खुदा के बड़े ही अच्छे और एक नौजवान खादिम हैं जिनका नाम मुतारिफ़ कराते हुए मैं बताना चाहूँगा पादरी आसिफ खोखर साहब। भाई साहब खुश आमदीद। पादरी साहब, द चर्च ऑफ द नाज़रीन जो बहार कॉलोनी में है उसके पास इंचार्ज हैं और खुदा उनके फल से पिछले तकरीबन 8 साल हो गए इन्हें खुदा उनके कलाम की खिदमत करते हुए। इसके अलावा असेंबलीज ऑफ गॉड बाइबल कॉलेज से ये फारुल तहसील हैं और खुदा उनके कलाम की खिदमत को बड़े अहसन तौर से सर अंजाम दे रहे हैं। भाई साहब खुश आमदीद। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। खुदा आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे, आपने हमारी इस दावत को कबूल किया और हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। थैंक यू सो मच। भाई साहब, आप भी शादीशुदा हैं, आपके बच्चे हैं, तो इसलिए मैंने मुनासिब जाना किसी शादीशुदा बंदे से पूछा जाए जो खुदा के कलाम को भी जानता हो और दुनवी तौर पर भी वो शादी और अज़वाज जो है उससे वाकिफ़ हो। शादी या वेडिंग का क्या मायना है? सबसे पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे इस खूबसूरत प्रोग्राम में मदऊ किया। मैं तहे दिल से आपका, JCTV की पूरी टीम का और खुदा के खादिम पास्टर जवेद साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि इस खूबसूरत प्रोग्राम को लेकर वो चलते हैं। और मेरे लिए ये बाइस फ़ख्र है कि उस्ताद मोहतरम मेरे सामने बैठे हैं और उनके साथ इस प्रोग्राम को जो है इसकी टॉक चॉक करना या सीखना सिखाना, तो ये मेरे लिए बड़ी एज़ाज़ की बात है। तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ खुदा का। और ये जो टाइटल, ये जो क्वेश्चन आपने लिया और इलाहियात के अज़दवाज जो बात आज की जा रही है, यकीनन आज क्रिश्चियन कम्युनिटी के अंदर, मसीही कौम के अंदर इस टॉपिक को लेकर मैं समझता हूँ बातचीत करना इंतहाई ज़रूरी है। और आज खुदा ने मौका दिया है, तो बहुत ज़्यादा तो इल्म नहीं, लेकिन जो खुदा ने दिया है उसके मुताबिक मैं ज़रूर बातचीत करूँगा। तो मैं चाहूँगा कि जितना कुछ हम सीखेंगे तो उसे यकीनन खुदा मुझे और देखने वाले तमाम नाजरीन को खुदा बरकत देगा। तो सवाल आपने किया है कि शादी क्या है या इसके लघवी मायने जो है वो क्या है। बेसिकली शादी जो मेरे नज़दीक मैं समझता हूँ कि चूँकि खुदा की शुक्रगुजारी है, सबसे पहले मैं अपने बारे में बताऊंगा कि मेरी शादी को तकरीबन 11 साल होने को हैं और खुदा ने मुझे खूबसूरत 3 बच्चे दिए हैं, एक खूबसूरत बीवी है। अज़दवाज का रिश्ता एक खूबसूरत शुक्र है कि है शुक्र है कि है। हमारा एक क्वेश्चन भी इसमें बड़ा इम्पोर्टेंट है और उस पर बातचीत करके आज बड़ा मज़ा आने वाला है, तो अगर वक्त हुआ तो उस पर जो क्वेश्चन है, जब मैं उसको देख रहा था तो साथ साथ मुस्कुराहट दिल में आ रही थी कि आज बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि आज मसीही कौम के अंदर उस क्वेश्चन को लेके कि मसीही शादी में एक शादी या इससे ज़ायद, तो ये बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर ज़रूर हम बातचीत करेंगे। तो शादी जो है इसका लुगत के लिहाज से जो मायनी है वो खुशी, ईद, त्यौहार या जश्न या फिर ब्याह के हैं।
यानी कि ऐसा फंक्शन जिससे खुशी हासिल होती है, ऐसा फंक्शन जिससे एक शख्स एक बंधन में जुड़ जाता है। और बाइबल के मुताबिक ये एक अहद है, और अहद जो है वो दो पार्टीज़ के दरमियान जो है कवनेंट बांधा जाता है, और इसको होली कवनेंट भी कहा जाता है। जैसे कि हम देखें तो जब कोई घर ख़रीदता है तो एक पार्टी का दूसरी पार्टी के साथ एक अहद हो जाता है, और वो अहद की जो तहरीर है वो लिखी जाती है, एक कुछ कागज़ात लिए जाते हैं, जैसे वसीयत की जाती है कि ये जगह जो है पहले मेरे नाम पर थी, अब ये इस शख्स के नाम पर जो है वो हो चुकी है। तो बाइबल के अंदर अगर हम देखें तो क्रिश्चियन मैरिज जो है उसे एक अहद का नाम दिया गया है। अहद के लिए जो अब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है ब्रीथ। इसका मतलब यानी कि अहद काटना, यानी कह सकते हैं कि किसी चीज़ को काटना या किसी चीज़ को लेकर उस अहद का जो है वो हम कह सकते हैं उस अहद को बांधना कि ये बात अब बांधी जा चुकी है, इसे तोड़ा नहीं जा सकता, इसे काटा नहीं जा सकता। अगर हम देखें तो होता क्या था कि एक जानवर या को लिया जाता था, उसे ज़बा किया जाता था, काटा जाता था, तो अहद बांधा जाता। अगर हम देखें तो बाइबल में इब्राहिम के दौर में कुछ जानदार को लिया जाता था, और खुदा ने इब्राहिम से कहा कि तू एक बच्चिया ले या एक बर्रा ले, उसको ज़बा कर, और दो ख़ानदानों के दरमियान वो जो अहद होता था, दो पार्टीज़ जो आमने सामने खड़ी होती, और जो जानवर ज़बा किया जाता, काटा जाता, उसको क्या किया जाता, वो पार्टीज़ आमने सामने होती, और उस जानवर या उस बर्रा या उस बच्चिया के सेंटर में से ये गुज़रते, और उनके गुज़रने का जो मकसद होता था कि अब इन दोनों के दरमियान एक अहद बांध दिया गया है, और वो अहद जो है वो मरते दम तक जो है वो ना टूटेगा, और वो उस अहद में, उस बंधन में जो है वो बांधे रहेंगे, और उनके दरमियान ये इकरार हो जाता था कि अब ये अहद हमेशा के लिए कायम हो गया है, मैं मरते दम तक इसे निभाऊंगा, या मैं मर जाऊंगा लेकिन इस अहद को ना तोड़ूंगा। अगर हम देखें तो मत्ती 19:6 में हम पढ़ते हैं कि वो दो नहीं बल्कि एक जिस्म है, तो वो दोनों पार्टीज़ एक हो जाती, अहद माना जाता। तो क्रिश्चियन मैरिज जो है वो यीशु मसीह में रहते हुए कि शादी जो है वो दो पार्टीज़ यानी कि दो लोगों के दरमियान होती है, लेकिन वो अहद है। ये अहद को यानी कि इससे तशबीह दी गई है कि ये अहद है। और आज जब खुदा मौजूद तो नहीं है, लेकिन खुदा को रिप्रेजेंट करने वाला खुदा का खादिम होता है, और खुदा के खादिम के ज़रिया से यानी कि जब वो इस शादी या ब्याह की तकरीब में इस अहद को बांधने के लिए इस रस्म को करता है, तो सबसे पहले जो अल्फाज उसकी ज़ुबान पर होते हैं कि मैं खुदा का खादिम होते हुए इनके रिप्रेजेंट करता है वो खुदा को, यानी कि वो अहद जो उनके दरमियान बांधा जा रहा है कि खुदा को गवाह रखते हुए ये अहद बांधा जा रहा है। तो शादी जो दो लोगों के दरमियान इस बंधन को बांधा जा रहा है, जिन्होंने ये अहद किया वो एक दूसरे के शरीक बन जाते हैं, एक दूसरे के साथ रहने के लिए कोलो करार करते हैं कि खुद कट जाएंगे लेकिन मरते दम तक एक दूसरे का साथ ना छोड़ेंगे। वेरी गुड। तो ये अहद यानी कि उनके दरमियान होता है जिसे कभी तोड़ा नहीं जा सकता। तो शादी को अहद से तशबीह, वंडरफुल, होली कवनेंट। ज़बरदस्त, बहुत अच्छा। और इसका मतलब मेरा ख्याल ये भी है कि चूँकि वो साइडों पे टुकड़े रखे जाते हैं, दरमियान में से गुजरना इस बात को पेश करता है कि अगर हम एक दूसरे से जुदा होंगे या इस अहद की खिलाफ वर्जी करेंगे तो हमारा अंजाम भी यही होगा। बहुत शुक्रिया भाई साहब। शादी किस तरह एक भेद है, पालूस रसूल कहते हैं कि ये भेद तो बड़ा है, लेकिन मैं आपकी खातिर ये कहता हूँ, तो इसकी थोड़ी सी वजाहत कर दें। अब इसके लिए कई जो हैं लोग इल्म लायात की रोशनी में देखें तो बड़ी खूबसूरत किताब, ये किताब जो है अज़दवाज का सफ़र, लियाकत कैसर साहब FGA चर्च के पायनियर जो हैं वो चेयरमैन हैं मिनिस्ट्रीज़ के सॉरी। तो बड़ी खूबसूरती से उन्होंने इस किताब को लिखा। तो मैं सुन रहा था कि उन्होंने समझा कि मैं
اس کتاب کو لکھنے کے بعد ازدواج کا جو سفر ہے اس کو میں کمپلیٹ کر چکا ہوں، لیکن اس بھید کو جاننا شاید آج بھی بہت سارے علماء اس سے پریشان ہیں کہ یہ کیسا بھید ہے۔ تو پالوس رسول نے یقیناً کہا، لیکن میں اس کے لیے تھوڑی سی صفحہ نمبر 33 پہ خاندان کس کی تخلیق ہے اس کے متعلق میں کچھ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ انتہائی سادہ اور اہم فہم زبان میں نظریہ ارتقاء ہے، اور اس سے بنیادی طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ جو عمل ہے خالصتاً حیاتیاتی عمل ہے، اور ایک اسکالر جو ہیں چارلز ڈراون، ان کا کہنا ہے کہ یہ جو نظریہ ہے کہ جو کیڑے مکوڑے، پرندے، درخت، جانور، بندر جو ہیں یہ انسان کے آباء و اجداد ہیں، اور یہ فزیکلی طور پر آپس میں ان کا ریلیشن ہوتا تھا اور نسل انسانی جو تھی وہ بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ اور ایک جو نظریہ جو آج بھی ایک تھیوری ہے، حقیقت یہ ہے کہ سائنس کو اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے ابھی تک وہ ثبوت نہیں ملے جن کی بنیاد پر اس نظریہ کو باقاعدہ طور پر حقیقت قرار دیا جا سکے۔ اور تاریخی لحاظ سے کسی شخص کے پاس سوائے کہانیوں کے یہ کوئی ثبوت ہے کہ ہماری زمین پر کسی جگہ کوئی ایسا وقت بھی تھا جب خاندان نہیں رہتے تھے، یعنی کہ ان کے ملاب سے یہ بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ تو بیسیکلی آپ کا جو کویشچن ہے، خدا چاہتا تھا کہ انسان تنہا نہ رہے بلکہ رشتوں میں زندگی گزارے۔ اگر ہم پیدائش کی کتاب کو دیکھیں اس کے پہلے باب میں 27-28 ورس میں، تو God wants human beings to live not alone but in relationship، یعنی کہ خدا چاہتا تھا کہ انسان جو ہے وہ رشتوں میں زندگی گزارے، آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں۔ تو خدا نے آدم کے لیے ایک مددگار ڈھونڈا، اور اگر ہم ملاکی کی کتاب دیکھیں تو میں چاہتا ہوں ہم اس حوالے کو ضرور پڑھیں۔ ملاکی 2 باب اس کی 15 ورس، اور کیا اس نے ایک ہی کو پیدا نہیں کیا، باوجود اس کے پاس اور ارواح موجود تھی، پھر کیوں ایک ہی کو پیدا کیا، اس لیے کہ خدا ترس نسل پیدا ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین پر اور بھی ارواح موجود تھی اور بھی، لیکن اس کے باوجود خدا نے آدم کے لیے عورت ہی کو کیوں پیدا کیا، اور عورت اس لیے پیدا کی تاکہ وہ اس کے لیے مددگار ثابت ہو۔ صحیح۔ آج ہمارے معاشرے میں شاید عورت کو اس نظر سے نہیں دیکھا جاتا، عورت کو حقارت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، لیکن بائبل بیان کرتی ہے کہ خدا نے آدم کے لیے ایک مددگار عورت کو پیدا کیا۔ ونڈرفل، تھینک یو ویری مچ۔ اچھا، ایک اگلے سوال کی طرف آتے ہیں۔ میں چاہ رہا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ بات ہو سکے سارے سوالات کی طرف۔ اس کا اجرا یا آغاز کس نے کیا اور کب ہوا؟ یہ بڑا سمپل سا اور بڑا ہی کنفیوژن کویشچن بھی ہے، کیونکہ بہت سارے جو سائنسی علماء ہیں، جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ جیسے کیڑے مکوڑے اور یہ ڈارون کی تھیوری آپ نے بتائی ہے۔ جی، اور وہ کہتے ہیں کہ انسان آپس میں ریلیشن رکھتے تھے جیسے جانور بھی، اور اتنی سوجھ بوجھ نہیں تھی، تو اسی طرح خاندان بڑھتے جاتے تھے۔ تو یہ ٹاپک جو ہے وہ شادی کا ٹاپک ہے، تو مددگار کا ٹاپک ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بائبل مقدس کے مطابق ایک بندھن میں باندھنا، ایک عہد کرنا کہ یہ تیرے لیے ایک مددگار ہوگی، اگر ہم دیکھیں تو وہی پیدائش پہلا باب اور اس پہلا باب کی 27ویں اور 28ویں آیت کہ وہ اس کے لیے۔ پھر ایک حوالہ ہے عبرانیوں 13 باب اس کی 14ویں آیت کہ جو بیاہ ہے، شادی جو ہے، وہ خدا کے نزدیک عزت کی بات ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا جواب بائبل خود دیتی ہے، اور جگہ جگہ اس کے حوالہ جات موجود ہیں۔ جیسے کہ اگر ہم دیکھیں تو امثال 18 باب 22ویں آیت، پطرس 3 باب 7ویں آیت، اور اس میں بیویوں کا تعلق، یعنی کہ بیویوں کا ذکر ہے کہ بیوی جو ہے وہ شوہر کے لیے
باعث برکت ٹھہرے. ونڈرفل, تھینک یو ویری مچ. ناظرین, میں پادری صاحب کے لیے شکر گزار ہوں جو بڑے اچھی طریقے سے ان سارے سوالات کو بائبل مقدس کی روشنی میں اور اپنے علم کے تناظر میں ہم تک پہنچا رہے ہیں. اس میں بس تھوڑا سا اضافہ پیدائش دوسرے باب کی 18ویں آیت مبارکہ کا اگر ہم مطالعہ کریں تو وہاں پر لکھا ہے میں اس کے لیے مددگار بناؤں گا. تو یہ خداوند خود ہے, خدا نے خود آدم کے لیے اس کی پسل لے کر اس میں سے ایک عورت کو بنایا جس کا نام بعد میں حوا رکھا گیا. اور اگر 5ویں باب پیدائش 5ویں باب کی دوسری آیت رکھیں تو اس کو نر و ناری پیدا کیا. تو ہمارے استاد ہیں استاد محترم کینن ایمینول بہادر صاحب, تو وہ کہتے ہیں کہ پیدائش 5ویں باب کی دوسری آیت کے مطابق حوا کا پہلا نام آدمہ تھا. مرد کا نام آدم اور حوا کا نام آدمہ, کیونکہ یہ پہلے نر و ناری تھے تو گناہ میں گرنے کے بعد اس کا نام حوا رکھا گیا جو کہ آدم نے رکھا. تو خیر یہ مددگار ایزر ہے, اور ایزر کا مقصد اور مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کی کمپلیشن ہو سکے. کیونکہ جب آدم کو سامنے جانوروں کو اس کے سامنے لایا گیا کہ وہ دیکھتے ہیں کہ ان کے کیا نام رکھتے ہیں, تو اس نے سب جانوروں کے نام رکھے اور جو نام اس نے رکھے وہی نام ان کے ٹھہرے. تو خدا نے اس بات کو محسوس کیا کہ آدم کے لیے کوئی اس کی مانند مددگار نہیں ہے. بھائی صاحب نے بھی اس بات کو بیان کیا کہ مرد کے لیے عورت ہی بنائی گئی ہے. تو انگریزی میں ایک محاورہ کہتا ہے ایڈم اینڈ ایو, ایڈم اینڈ سٹیو نہیں ہے. یعنی مرد کے ساتھ یا ہومو سیکشولیٹی کا یا ہم جنس پرستی کا بائبل مقدس میں کوئی ذکر نہیں, اور نہ ہمیں اس طرف جانا چاہیے اور نہ راغب ہونا چاہیے. عورت کے لیے مرد کو بنایا گیا, اس کا اجرا خود خدا نے کیا ہے. اور جس طرح آج کل مسیحی شادیوں میں دیکھا جاتا ہے کہ باپ اپنی بیٹی کو لے کر آتا ہے نکاح کے وقت اور دلہے کے پاس لاتا ہے پادری صاحب کے سامنے اور کلیسیا کے سامنے اور رشتہ داروں کے سامنے, اسی طرح خدا باپ بھی اس وقت حوا کو آدم کے پاس لایا اور اس نے اسے متعارف کرایا اور پھر لکھا وہ دونوں ایک تن ہوں گے. تو بہت شکریہ بھائی صاحب. اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. شادی کے دنوی مقاصد کے, میں نے اس لیے الگ الگ مقاصد کو رکھا. اب اس میں لڑکے لڑکی کے اپنے بھی مقاصد ہوتے ہیں شادی کرنے کے, پھر ان کے والدین کے تناظر میں بھی ہوتا ہے. جی والدین بھی رشتہ ڈھونڈتے ہوئے بیٹے کا یا بیٹی کا ان کے مقاصد ہوتے ہیں. تھوڑا سا اس کو بیان کریں گے کیونکہ یہی سے میرا خیال ہے بنیادی وہ پہلو ہے جہاں سے لڑائی جھگڑے یا طلاق کی طرف جاتے ہیں. اس کو جیسے کہ میں چلیں اس لائف کے بارے میں ایک اور طریقے سے سوال کرتا ہوں. آپ جب آپ رشتہ ڈھونڈ رہے تو آپ کس تناظر میں ڈھونڈ رہے ہیں؟ میں وہی آج ہمارے لیے جدید دور ہے. ٹیکنالوجی, میڈیا, ٹیلی ویژن, فون, واٹس ایپ, فیس بک, ٹویٹر, ان سے ریلیٹڈ اگر دیکھا جائے تو ریلیشن شپ جو ہے وہ انتہائی انسان کے لیے آسان ہو چکی ہے. چاہے وہ شہر میں ہو, چاہے وہ گھر میں ہو, یا پھر ملک سے باہر ہو, چاہے گاؤں میں, تو گاؤں میں ہو. تو یہ بڑا آسان پہلو ہے. میں سم ٹائم سوچتا تھا کہ میرے جو دادا جی ہیں انہوں نے فون تو دیکھا نہیں, لیکن جب ابو کی باری آئی تو فون, ایک ٹیلی فون جو ہے وہ آ گیا, PTC لینڈ لائن, اور اس کے بعد بڑا ضروری کام ہوتا تھا تو کر لیا تو دیٹس اٹ, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد دور وقت گزرتا گیا تو فون آ گیا, وہ 3310 یا مٹولا فون آ گیا. اس میں لوگوں کے اندر رجحان آنا شروع ہو گیا کہ یہ بڑی اچھی ٹیکنالوجی ہے, اس کو یوز کرنا چاہیے. تو کئیوں نے اس کا بڑا اچھا استعمال کیا. تو جیسے جیسے ٹیکنالوجی بڑھتی گئی اس کا استعمال عام ہوتا چلا گیا. صحیح. اور استعمال عام ہونے کا کچھ نقصان ہوا, جیسے کہ بہت سارے رونگ نمبرز آئے اور ریلیشن شپ بنے, اور کئی تو ازدواجی رشتوں میں ہوتے ہوئے بھی یعنی کہ دوسرے تعلقات میں بڑھتے چلے گئے. پھر آہستہ آہستہ جب ہمارا دور آیا تو یہ تھوڑا سا آسان ہو گیا. مجھے یاد ہے جب پھر 3310 سے آگے اسمارٹ ٹچ آ گیا. اسمارٹ ٹچ آ گیا تو مجھے یاد ہے کہ جب ریلیشن بنتے ہیں تو یقیناً کمیونیکیشن جو ہے وہ ٹیلی کمیونیکیشن. اچھا آپ بھول گئے 3310 سے پہلے نا اتنا بڑا پاکٹل کا فون بھی آیا کرتا تھا. اچھا میرے وقت جو ہے اچھا. تو مجھے یاد ہے کہ بات کرنا انتہائی آسان ہو گیا, اور گھنٹوں گھنٹوں فون پر بات کرنا جو انسان کے لیے انتہائی خطرناک ثابت ہوا.
ازدواج کے تعلق سے؟ ازدواج کے تعلق سے جو ابھی ازدواج میں نہیں آئے ان کے لیے بھی، کیونکہ آگے چل کر ڈیفینیٹلی وہ ازدواج کے تعلق میں تو ضرور بندھیں گے، تو اس سے پہلے ہی انسان شیطان کی گرفت میں آ گیا. جیسے پطرس کے خط میں لکھا ہے کہ وہ دھاڑنے والے شہ ببر کی، تو وہ ڈھونڈتا ہے، موقع تلاش کرتا ہے. تو یہ ہمارے لیے انتہائی خطرناک ویپن تھی. اور آج اگر دیکھا جائے تو آج یہ بڑی تیزی کے ساتھ کام کر رہا ہے اور انسانوں کو ورگلا رہا ہے، اور ازدواجی رشتے کمزور پڑ رہے ہیں. اگر شادی ہو گئی ہے تو ایک فیملی کے اندر اگر 10 موبائل ہیں تو 10 ویپنز اس فیملی کے اندر کام کر رہی ہیں. میاں بیوی کے اندر لیاقت قیصر صاحب کہتے ہیں کہ جے بندہ اخبار پڑھ رہا ہے یا فون دے وچ لگا ہے تو بڈھی نے پوچھ لیا اس سے کہ آج کی بنانا ہے، تو بندے نے کہنا جو تیری مرضی بنا لا ہے، اور وہ فون میں مگن ہے کیونکہ فون اس کو اجازت نہیں دے رہا کہ وہ اپنی بیوی کی طرف اٹریکٹ ہو جائے. اور وہ کہتے ہیں وہ اس قدر فون میں مگن ہے کہ اس کو پرواہ نہیں ہے. اور اس کا امپیکٹ کیا ہے کہ ریلیشن خراب ہو رہے ہیں. اور سم ٹائم ہوتا ہے کالز میں اس قدر بزی ہو جانا، فون میں گھسے رہنا، فیس بک یوز کرتے رہنا، ٹک ٹاک یوز کرتے رہنا، اور یہ ریلیشن کو بگاڑنے کا جو ہے بڑا خطرناک ہتھیار ہے، ویپن ہے. اور اگر اس کو صحیح یوز نہ کیا جائے تو یہ آج ازدواجی رشتوں کے لیے انتہائی خطرناک ہے. بس ابھی اس کا ایک پہلو ہو گیا. اس کے علاوہ والدین کے تناظر میں والدین ڈھونڈتے ہیں رشتہ اس طرح کا لڑکا ہونا چاہیے، اس طرح کی لڑکی ہو، اس کے تعلق سے تھوڑا سا میں سر ضرور آؤں گا اس کی طرف، لیکن میں چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا اس کو اور زیادہ ایکسٹینڈ بڑھایا جائے. پلیز. تو جن نئے جوڑوں کی شادی ہوتی ہے وہ ازدواجی رشتے میں بنتے ہیں، چاہے وہ ماں باپ کی مرضی سے ہو یا اپنی مرضی سے. تو جب یہ فون کا زیادہ استعمال ہوتا ہے، اس پر فیس بک یوز کر رہے ہیں، واٹس ایپ یوز کر رہے ہیں، سم ٹائم ہوتا ہے رونگ کالز آ جاتی ہیں، تو بڑا مشکل ہوتا ہے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا. اگر لڑکا ہے تو لڑکیوں کے ساتھ فرینڈ شپ کرنا بڑا اپنے آپ کو. تو اس سے بچنے کے لیے جو ہتھیار ہے ہمارے پاس وہ خدا کا کلام. کیونکہ بائبل میں میں نے بتایا کہ متی 9:19 میں 19:6 میں لکھا ہے کہ پس وہ دو نہیں بلکہ ایک جسم ہے، اس لیے جسے خدا نے جوڑا اسے آدمی جدا نہ کرے. اور یہ انسان کا بنایا ہوا ہتھیار ہے. تو بہت سارے آج جو نئے جوڑے ہیں وہ اس کا شکار ہیں. میں نے ایسے کیسز کو میں نے دیکھا کہ فون کی وجہ سے لڑکے کی دوسری لڑکی کے ساتھ شادی ہوتے ہوئے فرینڈشپ ہے، اور آگے جو لڑکی ہے جب ہسبینڈ اسے صحیح طرح سے نہیں ملتا یا اس کے ساتھ بات نہیں کرتا تو لڑکی اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کسی اور کے ساتھ فرینڈ. تو یہ بہت بڑا ایک تناظر پایا جاتا ہے جس کی وجہ سے آج رشتے کمزور پڑ رہے ہیں. اور فرینڈ شپس ہوتی ہیں، آگے چل کر سال بعد 6 مہینے وہ رشتہ قائم نہیں رہتا. لیکن یہ عہد ہے جس کو خدا کے سوا بلکہ خدا نے تو اس عہد کو جوڑا ہے. بالکل صحیح. تو انسان اسے جدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. صحیح. اور سم ٹائم ہوتا ہے کہ لڑکا جو ہے وہ اب خدمت میں ہے، خدا کو جانتا ہے، یا لڑکی جو ہے وہ خدا کو جانتی ہے، لیکن بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ جو ہیں وہ خواہش کرتے ہیں ہماری بیٹی جو ہے اچھے گھر میں جائے. لڑکا جو ہے گڈ لکنگ ہونا چاہیے، لڑکی جو ہے ہماری بیٹی جو ہے نیکسٹ گھر میں جا کر یا اگلے گھر میں جا کر آرام دہ زندگی گزارے. وہ ازدواجی رشتے کو جوڑنے کے لیے ان چیزوں کو دنوی جو سہولیات ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہیں. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ اگر لڑکا خدا کو جانتا ہے، خدا کا خوف رکھتا ہے، تو جو لڑکی ہمارے گھر میں آ رہی ہے یا ہماری بیٹی جس لڑکے سے اس کی شادی کی جا رہی ہے وہ خدا کو جانتا ہو. اور جب ایسا نہیں ہوتا تو پھر آگے چل کے معاملات جو ہیں وہ بگڑ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ازدواجی رشتے میں جو ہے وہ قباحات آتی ہیں، لڑائی جھگڑے پیدا ہوتے ہیں، اور سپریشن جو ہے وہ پھر آگے.
थैंक यू वेरी मच भाई साहब, गॉड ब्लेस यू। और नाज़रीन, मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ, आप हमारे इस प्रोग्राम को मुसलसल देखते हैं और अपने तासुरात और आरा से हमें आगाह करते हैं। शादी के जो दुनियावी मकासद हैं, इसमें अमूमी तौर पर आजकल ये देखा जाता है कि वालिदैन का ये तनाज़ुर होता है कि अपने बेटे की अपनी बेटी की शादी ऐसी जगह पर की जाए जहाँ पर लड़का कोई सरकारी नौकरी करता हो या अकेला हो, उसके ज़्यादा बहन भाई ना हो, वो ज़्यादा कमाता हो, उसका अपना घर हो, खूबसूरत हो, और सीरत की तरफ ध्यान कम दिया जाता है। हम ईमान होने की तरफ ध्यान कम दिया जाता है। बाइबल मुक़द्दस को पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते, खुदा के घर में बाकायदगी के साथ लड़का या लड़की जाते हैं या नहीं जाते, ये उनकी दूसरी या तीसरी प्रायोरिटीज़ होती हैं या तरजीहात होती हैं। अमूमी तौर पर यही बातें देखी जाती हैं कि अच्छी कमाई हो, अच्छा ये हो, सारा कुछ हो, बस इसे देखा जाता है और उसके बाद फिर मसाइल जन्म लेते हैं। फिर भाई साहब ने इस बात को बड़ी खूबसूरती के साथ बयान किया कि मोबाइल या सेल फ़ोन जो है, इसके ज़रिए से भी हम बहुत सारी कबाहतों का शिकार होते हैं और रिश्तों में दरारें पड़ती हैं। और फिर प्री मैरिटल यानी शादी से जो पहले ताल्लुकात हैं और पोस्ट मैरिटल यानी शादी के बाद जो ताल्लुकात हैं, उनमें भी अज़वाज में ये ताल्लुकात ख़राब होते हैं। और हमने इसमें बाकायदा सेमिनार भी किया, 2-3 साल पहले की बात है। पादी जवेद राव साहब को ये मौजू दिया गया था प्री मैरिटल एंड पोस्ट मैरिटल रिलेशनशिप पे, और बड़ी खूबसूरती के साथ उन्होंने बयान किया। ऐसा भी है, हमने देखा एक हमारे चर्च की एक लड़की थी, उनका रिश्ता हमने करवाया और हमने बस ये कहा था कि आपस में मोबाइल नंबर एक्सचेंज नहीं करने। मंगनी हुई, मंगनी के ठीक 3 दिन बाद वो उनकी मंगनी टूट गई और रिश्ता ख़त्म हो गया, क्योंकि वो फ़ोन पे बहुत ज़्यादा उन्होंने बातें शुरू कर दी। और जब बातें शुरू हुई तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो उनको नहीं बयान करनी चाहिए थी, अभी उन्होंने बयान करना शुरू कर दी है। बहुत ज़्यादा बातचीत होना शुरू हो गई, तो वो आगे बामे रूज तक नहीं पहुँच सकी बात, तो वहाँ से उसका ताल्लुक़ ख़त्म हो गया। खैर, अभी हम इस मौजू को और आगे बढ़ाएंगे और सवालात करेंगे अगले सेशन में। इस जगह पर मैं आपसे इजाज़त लेना चाहूँगा, लेकिन जाने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश ज़रूर करना चाहूँगा, JCTV पाक के नाम से यूट्यूब हमारा चैनल है, आप बरा करम उसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, उसके बेल बटन को प्रेस कीजिए। उससे फ़ायदा ये होगा कि आप खुदा के कलाम को मज़ीद सीख सकेंगे, आप जान सकेंगे कि JCTV पर और कौन कौन से प्रोग्राम आ रहे हैं और किस तरीके से आप अपने ख़ानदान को, बच्चों, बड़ों, नौजवानों और दीगर अफराद, उम्र के अफराद को आप खुदा के कलाम से आरास्ता कर सकते हैं या उन्हें इक्विप कर सकते हैं। क्योंकि JCTV तमाम तबकात के लिए, तमाम तबका उम्र के लिए, तमाम तबका फ़िक्र के लिए अपने प्रोग्राम नशर करता है, और हम इस बात के लिए खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं। खुदावंद JCTV को ना सिर्फ मुल्क पाकिस्तान में बल्कि दीगर ममालिक में भी कसरत के साथ इस्तेमाल कर रहा है, और आपका फ़ीडबैक इस बात की शहादत देता है कि आप हमारे प्रोग्राम को देखते हैं। इसके अलावा JCTV ऐप है, आप अपने मोबाइल पर, चाहे वो एप्पल का है, आईफोन है, चाहे वो एंड्रॉयड है, उस पर डाउनलोड कर सकते हैं और चलते फिरते, उठते बैठे सफ़र में आप मसीही प्रोग्राम को देख सकते हैं, ताकि आपके बच्चे, आपका ख़ानदान हर वक्त खुदा के कलाम के साथ जुड़ा रहे, मुंसलिक रहे और खुदा से बरकत पाता रहे। देखते रहिए JCTV। खुदा आपके साथ हो और आपको